अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। ये जानने की कोशिश करेंगे इस सूरत हाल किस जानिब बढ़ती चली जा रही है। चंद ही रोज़ बाकी रह गए। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बैठ के ये तय करना है कि उन्होंने इस इत्तेहाद का हिस्सा रहना है या नहीं रहना, और इसमें जिस चीज़ को डिस्कस करना है वो इस्तीफ़ों की ऑप्शन है। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफ़े देकर लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनती है तो वो यकीनन PDM का हिस्सा है और इस तहरीक को हुकूमत को घर भेजने के हवाले से जो चल रही है उसके अंदर अपना किरदार अदा करेगी। लेकिन जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख्याल यह है कि हुकूमत को घर भेजने के लिए सबसे बेहतरीन फोरम ऐवान है, और अगर ऐसा होता है और उस अपने फैसले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कायम रहती है तो यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PDM का हिस्सा नहीं रहेगी, उस तरह का फाल हिस्सा नहीं रहेगी जिस तरह की दीगर जमातें हैं। तो अब तय ये करना है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये बयान देना है, ये स्टेटमेंट देनी है, अपना फ़ैसला सुनाना है CEC के इजलास के बाद कि वो इस इत्तेहाद का हिस्सा रहेगी या नहीं रहेगी, और अगर रहेगी तो किस किस्म का हिस्सा रहेगी। इस हवाले से भी बात करेंगे और बात ये भी ज़रूर करेंगे कि PDM के अपने अंदर जब इत्तेफाक नहीं है, वो एक साथ इकट्ठी नहीं है, तो जिस मकसद के लिए वो इकट्ठी थी हुकूमत को घर भेजने के, उस मकसद के ऊपर वो कब आएंगी और क्या प्लान बनाएंगी हुकूमत को घर भेजने का। इस हवाले से भी बात करेंगे और साथ ही साथ हुकूमत की परफॉर्मेंस से भी बात करेंगे। तीसरे साल में हुकूमत के तीसरे वज़ीर ख़जाना बदल चुके हैं। हफीज़ शेख साहब की छुट्टी हो चुकी है, नदीम बाबर साहब की छुट्टी हो चुकी है और हम्माद अज़हर साहब के पास ये चार्ज आ चुका है, और इसके साथ साथ दूसरा चार्ज ताबिश साहब के पास आ चुका है। गुफ्तगू करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे ऑल ऑफ सडन ऐसा क्यों हुआ। इससे कुछ अर्सा कबल डॉक्टर हफीज़ शेख की तारीफ़ें की जा रही थी, उनके लिए कैंपेन की जा रही थी, लेकिन ऑल ऑफ सडन उनकी जगह एक नए साहब को, हम्माद अज़हर जिनका नाम है, उनको ये तमाम जिम्मेदारियां दे दी गई हैं। जबकि कानून के अंदर ऐसी प्रोविजंस मौजूद थी कि उनको किसी प्रोविंस से खुसूसन KPK से इलेक्ट करवा कर इसी वजारत को कंटिन्यू करने का मौका दिया जा सकता था। बहरहाल ये सारा मामला है क्या, इस हवाले से भी बात करेंगे, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे कबल एक मुख्तसर सी ब्रेक है, ब्रेक की जाने पड़ेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी साहब। वेलकम टू द शो कुंडी साहब। तमाम मुल्क की तमाम सियासी जमातों की नज़रें इस वक्त आप पे हैं। कुंडी साहब, CEC की मीटिंग 5 तारीख को होने जा रही है, क्या धमाका है जो करने वाले हैं आप लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC की मीटिंग होने वाली है 5 अप्रैल को हमारी इंशाल्लाह मीटिंग होगी। उसमें हमारे जो है मुख्तलिफ एजेंडे, क्योंकि नॉर्मली हमारा 1 पॉइंट एजेंडा होता है, क्योंकि शेर जुल्फ़िकार बुक की बरसी है तो हमारा 1 पॉइंट एजेंडा होता है, लेकिन उसमें हमने स्पेशली एक ऐड किया हुआ है जो कि PDM के इस्तीफों के हवाले से है। तो उसमें हम पार्टी के सीनियर रहनुमाओं से, CEC के अमरान से जो है चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब मशावरत करेंगे, और उसके बाद जो है हमारी जो पार्टी है वो PDM में जाएगी और अपना मौक़िफ़ पेश करेगी, और हमारा जो मौक़िफ़ होगा उसको जो हम अपने जो है PDM के सामने रखेंगे और फिर एक मुतफ़िक़ा फैसला करेंगे कि हमने आगे क्या करना है। अच्छा, ये बताएं कुंडी साहब कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऑल ऑफ सडन अब ऐसा क्या ख्याल आया कि हमजा शहबाज साहब से मुलाकातें, शहबाज शरीफ साहब से मुलाकातें और मरीम नवाज साहिबा जो है उनसे बात करना को प्रेफर नहीं किया जा रहा है, और उनसे कुछ हम देख रहे हैं मसले मसाइल चल रहे हैं? ऐसी कोई बात नहीं है। देखें, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब सेनेट का इलेक्शन लड़ रहे थे उस वक्त वो जो है वो गए शहबाज शरीफ साहब से मिलने के लिए, क्योंकि वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है और हम नेशनल असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी थी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की, तो वो क्योंकि उनसे मुलाकात हो नहीं सकती थी और हुकूमत हमें इजाज़त नहीं दे रही कि हम उनसे जेल में मुलाकात करें, तो उनकी हेयरिंग पे वो गए, वहाँ पर उन्होंने मुलाकात की अपना शहबाज शरीफ साहब से भी। हमजा साहब भी वहाँ पर मौजूद थे, उनकी उस दिन बेल हो चुकी थी। उसके बाद जब हम लाहौर विजिट पे गए तो चेयरमैन बिलावल ने हमजा शहबाज से मुलाकात की, और उसके बाद जो है क्योंकि वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है पंजाब असेंबली में, उस हवाले से मुलाकात की, और उसके बाद जो है उन्होंने इजाज़त की चौधरी शुजात हुसैन की लाहौर में, क्योंकि काफ़ी दिनों से वो बीमार थे तो वो इजाज़त नहीं कर सके थे, तो उनके इजाज़त के लिए गए। और नॉर्मली हमारी ऑफ एंड ऑन मरीम नवाज साहिबा से इस्लामाबाद में, कराची में, लाहौर में मीटिंग्स होती रहती हैं। ऐसी कोई बात नहीं कि हमारी उनसे मीटिंग हुई, हम मीटिंग उनसे भी कर रहे थे, और क्योंकि लीडर ऑफ द अपोजिशन है हमजा शहबाज साहब जो है वो पंजाब में, उनसे मुलाकात, उनके से मुलाकात की, उनको उनकी जमानतों को मुबारकबाद भी दी। और जब सियासी बंदे बैठते हैं और सियासतदान जब बैठते हैं तो पॉलिटिकल डिस्कशन ही होती है, तो डेफिनेटली पॉलिटिकल डिस्कशन भी उसके अंदर हुई है। एक ख्याल कुंडी साहब ये भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ लीडरान का कि हम
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उन लीडरान को मिलेंगे जो थोड़े माइल्ड हैं या जिनसे बात की जा सकती है, जो थोड़ी समझदारी से चीज़ों को लेकर चलेंगे, लीड करेंगे, इसलिए इनसे मुलाकातें हुई हैं। मरियम नवाज़ साहिबा की तेज़ी के हवाले से या उनकी जो स्पीड है उसके हवाले से भी कुछ स्टेटमेंट्स हमने देखी आई कि जी वो बहुत फास्ट पेस चल रही हैं। क्या मसला है? देखें, पार्टी में मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज में मुख्तलिफ जो है वो राय रखने वाले लोग हैं। मेरी अपनी एक राय होगी जो कि PMLN के लिए शायद सख्त होगी या नरम होगी, और दूसरी जमातों के लिए अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरी गिरवाई के खिलाफ सख्त होगी और बाकी जमातों के लिए नरम होगी। इस तरह पंजाब के हमारे जो दोस्त हैं उनकी PMLN के लिए सख्त होगी, बाकी जमातों के लिए जो है शायद वो नरम हो। इस तरह हर सूबे में, हर इलाके में मुख्तलिफ जो है वो लोगों के जो है वो पॉइंट ऑफ व्यूज हैं। लेकिन जब हम पार्टी में बैठते हैं, पार्टी के डिसीजन होते हैं, उसको फिर हम फॉलो करते हैं। तो इसलिए जो है हम, क्योंकि अब इस वक्त जो है शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज साहब दोनों जो है, एक अपोजिशन लीडर है कौमी असम्बली में, एक पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर है, तो हमें उनको भी ऑन बोर्ड इन चीजों पे लेना है। और साथ साथ हम पॉलिटिकल डिस्कशन की, मरियम नवाज साहबा नायब सदर हैं अपनी जो है वो मुस्लिम लीग की, उनको भी ऑन बोर्ड लिया। तो देखिए, मुख्तलिफ राय पार्टी में होती रहती हैं। अब कोई अच्छी राय रखता होगा हमारी पार्टी में मुस्लिम लीग के लिए, कोई बुरी राय रखता होगा। इस तरह मुस्लिम लीग में भी ऐसे लोग होंगे जो हमारे लिए सख्त और नरम रवैया रखते होंगे। तो ये चीजें होती हैं। और हमारे इत्तेहाद को कोई सारी उम्र के तो नहीं है। हमारे इत्तेहाद का 1 पॉइंट एजेंडा है कि इस हुकूमत से पाकिस्तान की आवाम की जान छुड़ानी है। अभी तक तो PDM का कोई इंतखाबी इत्तेहाद भी नहीं है। ये तो सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडे पे है कि हमने इस जो है हुकूमत जो कि मुसल्लत की गई है पाकिस्तान की 21 करोड़ आवाम के ऊपर, इससे हमने जो है छुटकारा करना है। देखिए ना कोनी साहब, वो तो खैर मरियम नवाज साहिबा ने अपनी स्टेटमेंट दी, ऑन रिकॉर्ड है, ये बयान है। उन्होंने कहा कि जी अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इतने छोटे से ओहदे के लिए, इतनी छोटी सी सीट के लिए ही ये सारा कुछ करना था और इत्तेहाद को डैमेज करना था और इस कैंपेन को, इस सारे तहरीक को नुकसान पहुंचाना था, तो वो मियां नवाज शरीफ साहब से आप मांग लेते। तो आप लोगों ने क्यों नहीं मांगी कभी मियां साहब से ऐसी कोई सीट? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमने न किसी से भीख मांगनी है और न किसी से रिक्वेस्ट करते हैं। हम जमहूरी प्रोसेस पे यकीन रखते हैं। हमारा हक बनता था लीडर ऑफ द अपोजिशन, क्योंकि हम सेनेट में मेजॉरिटी पार्टी। मरियम नवाज साहिबा ने पहले एक ट्वीट की थी जिसपे चेयरमैन साहब ने जवाब नहीं दिया। उसके 3-4 दिन बाद जब वो लाहौर गए जमात इस्लामी के हेडक्वार्टर, वहाँ पर मीडिया वालों ने 2-3 दफा सवाल किए तो उसको उन्होंने जवाब दिया। हम नहीं चाहते थे कि हम मीडिया के जरिए दूसरे के साथ बातचीत करें। हम कल्चर नहीं बढ़ाना चाहते। हम कहते हैं अगर आपकी कोई रिजर्वेशन है तो PDM की लीडरशिप की मीटिंग में आए, उनकी सरबराही कॉन्फ्रेंस में आए और वहाँ पर वो बात होनी चाहिए। मीडिया के जरिए बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब मीडिया के जरिए बात करेंगे तो तलखियां बढ़ेंगी। जब मेरे चेयरमैन एक बयान देंगे, साफ बयान देंगे, तो मैं उससे बढ़ के साफ बयान दूंगा और बाकी पार्टी के लोग उससे तर्जुमान जो है वो उससे तरफ बयान देंगे। उसके मेरे लिए उस तरफ से भी ऐसे होगा। उसके बाद जो उस दिन जो है मरियम नवाज साहिबा ने फिर एक स्टेटमेंट दी कि जी ये तो सेलेक्ट हो गए हैं। लेकिन मेरा उनके लिए एक अर्ज है और मैं मौजूदा अर्ज करूंगा मरियम नवाज साहिबा से कि सेलेक्टर्स का जो टर्म है उसके जो कॉपी राइट है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। कलेक्टर का लफ्ज सबसे पहले चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पार्लियामेंट में इस असेंबली में पहली स्पीच में किया था। उसने वजीर आजम साहब को सेलेक्टर्स का लक़ब दिया। तमाम 21 करोड़ आवाम ने देखा और आपने देखा कि उस सेलेक्टर के ऊपर वजीर आजम ने भी डेस्क बजाया कि वाकई मैं सेलेक्टर हूँ, आप ठीक कहते हैं। और वो उसके आपके पास क्लिप पड़े होंगे, आप देख रहे हैं जब उन्होंने स्पीच खत्म की तो वजीर आजम ने सेलेक्टर्स के ऊपर डेस्क बजाया। तो वो हमारा जो फार्मूला है वो हम पे इतना है। हम एक इलेक्टेड लोग हैं, हमें जो है मेंबर्स की हमारे पास मेजॉरिटी है। हमें तो कभी नहीं कहा कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त जो है वो जेल में है, लिहाजा फॉर टाइम बिंग आप जो है बिलावल साहब को जो है बिलावल भुट्टो साहब को आप लीडर ऑफ द अपोजिशन बना लें, या आपने रान तनवीर को बनाया, आपके जमहूरियत के लीडर ऑफ द अपोजिशन भी बनता है। तो हमें तो कभी नहीं कहा आपने रान तनवीर साहब को क्यों बनाया। तो क्योंकि ये हमारा हक बनता था, हम मेजॉरिटी पार्टी हैं, हम न किसी से भीख मांगते हैं, न हमें किसी की जरूरत है। हम एक मेजॉरिटी पार्टी है, एक जमहूरी प्रोसेस है। मेजॉरिटी पार्टी हमेशा जो है वो हमारी अपोजिशन में भी जो है हमारी लीडर ऑफ द अपोजिशन है। अगर हमारी मेजॉरिटी पार्टी हाउस में होती तो हम लीडर हाउस बनाते हैं। तो इसमें ये बातें करना मैं नहीं समझता कि ये बिल्कुल आउट ऑफ कंटेक्स्ट बात थी। और अगर उनको कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो बिल्कुल आए, PDM की सरबराही इजलास में है, हम उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। अच्छा ये बताएं गुंडी साहब कि PDM की बाकी जो जमातें हैं, आप ये तय कर लेते हैं कि जी CC के बाद ऐलान करते हैं कि जी हमने इस्तीफ़े नहीं देने। बाकी जमातें, मौलाना साहब जो आपके सरबराह हैं PDM के, वो तो इस बात पे तय हैं, क्लियर है कि जी उन्होंने इस्तीफ़े देने और उन्होंने मार्च शुरू कर देना। आप उसका इत्तेहाद का हिस्सा नहीं रहेंगे, तो वेयर डू यू गाइस स्टैंड? देखिए, PDM के अलायंस की बुनियाद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने APC की मीटिंग में रखी थी जब उन्होंने APC बुलाई थी इस्लामाबाद मैरियट होटल में। उसी APC के नतीजे में बुनियाद रखी गई थी PDM की। उसका एक चार्टर था
जो शख्स जो बिल्डिंग बनाता है या जो चीज कायम करता है उसको तोड़ता नहीं है कभी भी। तो ये हमने बनाई है और हम उसकी पासदारी करेंगे। लेकिन जहाँ तक मुत्तफिका की बात है, देखिए हम पीडीएम के दोस्तों के पास गए, उनको हमने कहा कि हमें जो है, उन्होंने पहले कहा कि हमें सैंड का इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए। हम अपने सीसी में गए, हमने अपने कानूनदानों को बुलाया तो उन्होंने हमें बताया कि अगर हम इस्तीफे भी दे दें, सैंड का इलेक्शन होगा और उसका जो आउटफॉल होगा वो 6 साल के लोग, आप इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, 6 साल से लेके ऐसे लोग आ जाएंगे जिनको आप हटा नहीं सकेंगे और इलेक्शन हो जाएगा, आपके इस्तीफों से इलेक्शन ब्लॉक नहीं होगा। तो हमने अपने पीडीएम के दोस्तों को राजी किया, हमने सैंड का इलेक्शन लड़ा। हमें टास्क दिया गया कि हमने फिर उनको ये भी कहा कि हमें जो है जिमनी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए। जिमनी इलेक्शन में भी हमने हिस्सा लिया, हमने सैंड के इलेक्शन में भी हिस्सा लिया। इस दफा पहली दफा पीटीआई जो है अंपायर के खिलाफ, बेसाखों के खिलाफ, अपने सेलेक्टर्स के जो है के बगैर, इन सब के बगैर इलेक्शन लड़ी। न उनके साथ अंपायर था, न सेलेक्टर था, न उनके पास बेसाखियां थी। तो उन्होंने अपना अंजाम देख लिया कि किस तरह उनको बुरी तरह शिकस्त हुई। अपने इलाकों में आप सदर साहब को देखें, उनको अपने घर में शिकस्त हुई। आप 4 सूबों में इलेक्शन हुए, 4 सूबों में उनको शिकस्त हुई। फिर हमने कहा कि हमें अदम एतमाद की तहरीक लेके आनी चाहिए। हमें पीडीएम के दोस्तों ने कहा कि हम अदम एतमाद की तहरीक कैसे कामयाब करेंगे। हमने यूसुफ रज़ा गिलानी की सूरत में उनको साबित करके दिया कि हम अदम एतमाद की तहरीक इस तरीके से कामयाब कर सकते हैं। आप हमें टास्क दें, हम अदम एतमाद की तहरीक कामयाब करके आपको दिखाएंगे। क्योंकि आपने सेनेट के इलेक्शन में देखा, तारीख में पहली दफा हुआ कि हुकूमत को जो है सेनेट के इलेक्शन में इस्लामाबाद की सीट पर शिकस्त हुई। तो हमने अपने मौक़िफ़ की, जो हमारे मौक़िफ़ की वहाँ पे तारीफ हुई। हम आज भी कहते हैं कि चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो स्पीकर कौमी असम्बली हो, चाहे वज़ीर आज़म हो, पीडीएम हमें टास्क दे, हमारा साथ दे, हम इन तीनों सीटों पर बासानी अदम एतमाद की तहरीक कामयाब कर सकते हैं। और अब इंशाल्लाह देखेंगे तो हमें टास्क मिलेगा, हम तीनों सीटों पर जो है अदम एतमाद की तहरीक लाके कामयाब कर सकते हैं। अच्छा, एक ख्याल कुंडी साहब ये भी किया जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है अपोजिशन की जो तमाम तर सीटें होने के बावजूद, प्रोविंस होने के बावजूद सबसे मुश्किल सिचुएशन में है। वो मुश्किल इसके लिए है कि अगर वो इस्तीफ़ा देते हैं तो उनके हाथ से ज़ाहिर है प्रोविंस चला जाएगा, बहुत सारी और सीटें हैं जो उनके हाथ से चली जाएंगी, और अगर वो इस्तीफ़ा नहीं देते तो उनके हाथ से अपोजिशन चली जाएगी। तो मसले में तो आप लोग दोनों सूरतों में फंस जाएंगे। अगर आप आज जो एज़ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पीडीएम की बाकी जमातें, अगर आप सिलेक्टेड का नेटवर्क का हिस्सा बन गए हैं और कल को मसले हो जाते हैं तो फिर तो आपके लिए ना इधर रास्ता रहेगा ना उधर रास्ता रहेगा, क्या करेंगे? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहली दफा कोई मुश्किल हालात से निकली थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मार्शल भी देती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप में फांसी के फंदे देते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप और वर्करों में कोड़े, जेलें, आंसू गैस, बहुत से जुल्म सितम देखे हैं। हम पहली दफा हम ऐसे मुश्किलात में खुदा रखा ऐसे नहीं आएंगे। ये तो इफ एंड बट की बात कर रहे हैं। इफ एंड बट के मफरूजे पर अगर हम बात करें तो मरियम नवाज साहबा ने जो बात की है कि जी अगर अंपायर की बात की है, तो हमने तो कभी ये सवाल नहीं किया कि पंजाब में बिला मुकाबला पीटीआई के साथ मिलकर क्यों सेनेट की सीटें की गई। उस वक्त हमारे पास 22 एक्स्ट्रा मेंबर्स मौजूद थे। हमारे साथ ये वादा किया गया था कि हम आपको 22 नंबर्स देंगे, आप ही कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे। लेकिन जब हमें बताया गया कि उनका कोई सेटलमेंट हो गई है, चौधरी परवेज इलाही साहब ने रोल प्ले किया है और बिला मुकाबला सीटें आ रही है, हमने तो कभी नहीं कहा, हमें तो ये इल्जाम नहीं लगाया कि आप पीटीआई के साथ मिलकर बिला मुकाबला सीटें निकाल रहे हैं। ये तो उनका ठीक है कि सेटलमेंट होगी। हमने कहा ठीक है, अगर हमारे पीडीएम के दोस्त मुस्लिम लीग वाले कह रहे हैं तो ठीक बात है, करें। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं, हमारी जद्दोजहद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद की एक तारीख पड़ी हुई है। मार्शल के खिलाफ, चाहे वो ज़िया-उल-हक का मार्शल था, चाहे वो मुशर्रफ का मार्शल था, हमने डिक्टेटरों के खिलाफ मतलब है कि तहरीकें चलाई हैं। तो ये पहली दफा नहीं होगा, कैसे होगा। हम नहीं चाहेंगे अभी भी कि पीडीएम जो है टूटे। हम पीडीएम को साथ चलाना चाहते हैं, हम पीडीएम में अपना मौक़िफ़ रखना चाहते हैं। हम पीडीएम में जो है, आपने लॉन्ग मार्च का टास्क दिया था, हमने लॉन्ग मार्च की पूरी तैयारी की गई थी। लेकिन हमें पता नहीं था कि लॉन्ग मार्च के साथ साथ अचानक एक हफ्ते के अंदर की गैर में 10 दिन में क्या बात आ गई कि उन्होंने कहा कि नहीं, इस्तीफे देंगे तो बात होगी। इस्तीफे देने के लिए एक प्रोसेस है। आप, हमने कहा आप अदम एतमाद की तहरीक लेके आए, आप लॉन्ग मार्च करें, आप ये करो तहरीक करें, आप करने दें, एक स्टेप वाइज जाए। फिर उसके बाद आखिरी हथियार हमारे पास जो है वो इस्तीफे है, वो माफी हथियार का इस्तेमाल करें। अगर आप आखिरी हथियार पहले इस्तेमाल कर लें तो आपके पास आगे बचता कुछ नहीं है। तो लिहाजा हम कहते हैं कि आप स्टेप वाइज जो है आप एहतजाज करें। हम आपको अपनी तजवीज़ दे देंगे, बाकी जमातें भी तजवीज़ देंगी। जो ज्यादा कायल कर सके हम उसको फॉलो करें। तो लिहाजा हम पीडीएम को नहीं तोड़ेंगे और इंशाल्लाह पीडीएम जो है हम उनको कायल करेंगे कि जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू उसको चलेंगे। बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ फैसल करी साहब मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में वक्त हो चाहता है एक ब्रेक का, ब्रेक की जाने पड़ेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं शेख रोहिल असगर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। वेलकम टू द शो शेख साहब। प्रोग्राम में गुफ्तगू हम ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो इत्तेहाद है वो बना इसलिए था कि हुकूमत के ख़िलाफ़ बरसरे पेकार हो और आवाज़ बुलंद करे और हुकूमत को घर भेजे। इस अपने इत्तेहाद के अंदर बड़े मसले मसाइल सामने आते जा रहे हैं। अब आपके पास 5 तारीख तक का वक्त है, उसके बाद तय करना आपने कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस जानिब बढ़ेगी। ये बताएं, कोई राह जुदा तो नहीं होने लगी 5 तारीख के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से? अब ये मैं कोई सूख से तो नहीं कह सकता, लेकिन ये तो बात तय होगी पीडीएम की मीटिंग में। अब पीपल्स पार्टी कैसे सोच रही है, क्या उनका विजन क्या है, क्या आगे देख रहे हैं वो, ये तो अब उनको तय करना है ना। अब अगर या आप बड़ी अजीब सी सिचुएशन में आप इस वक्त हैं। पीपल्स पार्टी का स्टेक तो है ना जी, वो रिज़ाइन अगर कर देते हैं, वफाक से कर देते हैं, तो सूबे से भी करना पड़ेगा और सूबे में उनकी हुकूमत है। तो मतलब ये एक बड़ी अजीब सी चीज़ है कि आप उनसे ये तवक्को कर रहे हैं कि वो सूबे की हुकूमत छोड़ दें, जबकि अभी 2-2.5 साल बाकी हैं। और फिर वो क्या करेंगे? बगैर तनख्वाह के काम करना पड़ेगा, तो वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो मेरे ख्याल में शायद ये पीडीएम की मीटिंग में ही तय होगा कि आइंदा लामअमल क्या तय किया जाए, रिज़ाइन दिए बग़ैर आगे चला जाए या पीपल्स पार्टी, ये फैसला पीपल्स पार्टी को करना है। अच्छा, ये बताएं कि क्या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ऐसी डिमांड करना, ऐसा मुतालबा करना जायज़ है? देखिए, मैं आपको गुजारिश करूँ, अब जो सूरत हाल इस वक्त मुल्क की है और मुआशी हालात हैं, वो तो इस बात का तकाज़ा करते हैं कि आप कोई ऐसा कदम उठाएं जिससे इस मुल्क को उस गर्दाब से आप निकालें। ये अगर आप समझते हैं कि ये हुकूमत आप कुछ कर पाएगी मुआशी हालात को दुरुस्त करने में या अपने डिप्लोमेटिक अफेयर्स को ठीक करने में, तो मेरे ख़्याल में अगर कोई इसकी तवक्को कर रहा है तो अहम को की जहन्नत में रह रहा है। 2.5 साल, पौने 3 साल बहुत होते हैं यार। कम से कम अगर आप ये तय नहीं कर पा रहे तो उसका पता चल जाता है। आपका एक जो सोच होती है या जो आपका अमल होता है, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका आने वाला कल जो है वो कैसा रहेगा। अब आज आके आप पिछले 3 साल से सवाए इस बात के कि हमने मतलब हमने नहीं, मैं गलत कह गया कि पिछली हुकूमतों ने तबाह कर दिया, पिछली हुकूमतों ने बर्बाद कर दिया। ठीक है, मान लेते बात आपकी भाई, ठीक है, आप बहुत सियाने आदमी हैं। तो सियाने आदमियों के लिए 3 साल का अरसा बहुत होता है, आपको ठीक कर लेना चाहिए था। ठीक ना करते कम से कम नज़र तो आना चाहिए था कि आप दुष्ट सिमत की तरफ बढ़ रहे हैं। अब आप देखिए ना, हमारे लोग जो हैं बहुत सादा हैं, बहुत ही सादा हैं। आजकल एक बड़ा ज़बरदस्त आ रहा है जो आपके मीडिया में शो ऑफ किया जा रहा है, वो है आपका डॉलर जो 154 पे आ गया। तो कितनी खुशी की बात है। पर इसके साथ साथ अगर इतना डॉलर कम हुआ तो आपके हालात दुरुस्त होने चाहिए, आपकी इंडस्ट्री बढ़नी चाहिए, आपकी अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म होनी चाहिए, आपकी हाई प्राइस जो है वो नीचे आनी चाहिए, आपका ऑयल जो है उसको लो प्राइस पे चला जाना चाहिए। ये सब कुछ क्यों नहीं है? अब मैं वैसे माज़रत कह रहा हूँ, मैं कोई माहिर मुआशियात तो नहीं हूँ, मैंने बल्कि पढ़ी भी नहीं है। कहीं कॉलेज में इकॉनमी पढ़ी होगी तो अब कहाँ याद रहती है इस उम्र में आके इकनॉमिक्स कहाँ याद रहती है। अब मैं जो उससे आपसे गुजारिश कर रहा था, यकीनन आप मेरी बात को सुन रहे होंगे और समझ रहे होंगे, ये मेरी नज़र में जो डॉलर का नीचे जाना है वो सिर्फ इसलिए है कि आपकी इंडस्ट्री बंद हो रही है, आपकी एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है। जब इंडस्ट्री बंद हो रही होगी या आपका इंपोर्ट बिल नहीं होगा तो ऑब्वियसली डॉलर फ्लाई नहीं करेगा। आप जब उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, जब उसको आप किसी अपनी इंपोर्ट बिल में आप उसको नहीं लाएंगे इस्तेमाल में, तो फिर लामहला वो डॉलर तो नीचे जाएगा ना। उससे ये थोड़ी देखिए शेख साहब, अब जितनी भी अपोजिशन की जमातें हैं उन तमाम जमातों का इत्तेहाद कायम रहना, वो एक साथ रहेंगी, इत्तेफाक होगा,
تو ہی حکومت کو آپ بہتر طریقے سے چیلنج کر سکیں گے, ان کو گھر بھیج سکیں گے. لیکن اگر آپ کے اپنے درمیان اتفاق ہی نہیں اور آپس میں ہی یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں تو کس طرح اور کون سا ٹف ٹائم جو آپ گورنمنٹ کو دینے جا رہے ہیں؟ بات پیش کی نہیں ہے, بات کوئی ایک ہے سوچ کی بھی نہیں ہے. دیکھیں مختلف سیاسی جماعتیں ہیں, مختلف سیاسی جماعتوں کے مختلف سوچ ہوتی ہے, مختلف سیاسی جماعتوں کا مختلف ایک ایجنڈا ہوتا ہے. میں نے جیسے آپ کو عرض کیا کہ جتنی سیاسی جماعتیں ہیں وہ سب کی سب اپوزیشن سیاسی جماعتیں ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک چھوٹی سی ایک ساتھ جڑی ہوئی ہے کہ ان کے پاس سندھ کا حکومت ہے. میرے خیال میں اگر آپ آج سندھ میں گورنر راج لگا دیں یا سندھ گورنمنٹ ختم ہو جائے تو میرے خیال میں سب سے پہلے پیپلز پارٹی ریزائن کر دے گی, کیونکہ وہ اسٹیٹ تو رہے گا کوئی نہیں. میرا پھر وہی سوال ہے آپ سے, پاکستان پیپلز پارٹی سے جو آپ لاجک دے رہے ہیں اس کی بیس پہ یہ بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے استعفوں کی ڈیمانڈ کرنا ایک درست فیصلہ تھا پی ڈی ایم کا؟ میرے خیال میں شاید بہت پہلے یہ بات سامنے آ جانی چاہیے تھی, جو کہ بہت دیر بعد سامنے آئی ہے کہ وہ شاید ریزائن نہیں کریں گے, ان کا کوئی اور پلان تھا یا وہ کسی اور پلان کے تحت کام کر رہے تھے, یا وہ چاہتے تھے پوری پی ڈی ایم جو ہے وہ ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے. تو یہ تو بات تو پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم پہ ہوگا نا, نہ میں اس پہ کوئی فیصلہ کر سکتا ہوں, نہ آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ فیصلہ کر سکیں. تو یہ اب میرے خیال میں آئندہ ایک دو میٹنگ جو ہوں گی پی ڈی ایم کی, اس کے اندر میرے خیال میں فیوچر ڈیسائیڈ ہو جائے گا کیا آپ نے کرنا ہے اور کس طرح آپ نے آگے چلنا ہے, تو اس کے بعد سمجھ آ جائے گی کیا کرنا ہے. دیکھیں میں نے وہی آپ جو بات کر رہے تھے نا کہ پرفارمنس, تو اس کے ساتھ جڑے ہونا بڑا لازم ملزوم ہے. آپ اس کو علیحدہ نہیں کر سکتے. حکومت کی کارکردگی کو آپ پی ڈی ایم کے جو ایجنڈا ہے یا پی ڈی ایم کا جو انسٹانٹ ہے اس سے آپ علیحدہ نہیں کر سکتے. اگر آپ سیاسی جماعتیں اس وقت اگر حکومت کے خلاف کھڑی نہیں ہوتی یا حکومت کے خلاف کوئی سخت اقدام نہیں کرتی, تو میرے خیال میں آنے والی جو تاریخ ہے وہ آپ کو اچھے ناموں سے یاد نہیں کرے گی, کیونکہ اس کا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے. آپ سمجھ, میرے خیال میں شاید ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ نقصان کیا ہو رہا ہے. مجھے آپ صرف اتنا بتائیں کہ آپ میڈیا کے ساتھ ہیں, آپ بڑے زیرک لوگ ہوتے ہیں, آپ کی نظر بڑی دور تک جاتی ہے. مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جو اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, یعنی کہ جو درینہ ہمارے دوست تھے وہ بھی آپ کی پالیسیز کی وجہ سے آپ سے دور ہو گئے, ہٹ گئے آپ سے. اور مجھے نہیں پتا آپ اکیلے کس طرح اس کو گرداب سے نکال لیں گے, کس طرح آپ نکل کے باہر چلے جائیں گے, کیسے کریں گے. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے نا, دنیا لاک ڈاؤن ختم کرنے کے چکر میں ہے, کیونکہ ویکسینیشن آ گئی ہے, لوگ ویکسینیٹ کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو, اور آپ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. مطلب یہ اب اس سے آپ پالیسیز کو اندازہ کریں. تو شیخ صاحب لاہور اکیلے کے اندر ہی آپ دیکھیں کہ سپائک کتنا زیادہ ہے. ملک بھر کے اندر اس وقت جتنے لوگ کورونا سے انفیکٹ ہو رہے ہیں ان کی پرسنٹیج کتنی زیادہ ہے. یہ اپنی تاریخ کے اندر ایک ہائیسٹ پرسنٹیج ہے. آئی مین گورنمنٹ تو کبھی بھی نہیں یہ چاہے گی کہ وہ کوئی خوشی تو نہیں ہوگی, کوئی شوق سے تو نہیں وہ لاک ڈاؤن کرنا چاہ رہی ہے. آئی مین اس میں تو ہیلتھ کے بہت سارے ریزنز انوالو ہیں. اگر آپ اس کو وار فوٹنگ پہ کام کرتے, ابھی آپ نے دیکھا نا جو ابھی آپ کی میں تو ہر آپ کے وہ نہیں دیکھتا, لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں سے پتہ چلے جاتا ہے. اب دیکھا نہیں آپ نے ایلیٹ کلاس جو ہے آؤٹ آف ٹرن جا کے اپنی ویکسینیشن کروا رہی ہے. آپ اس سے اندازہ لگا لیجیے کہ آپ کی سوچ کیا. میں تو یہی تو آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ کو کنسنٹریٹ کرنا چاہیے اس وقت, آپ پوری توجہ آپ کو دینی چاہیے اس طرف کہ آپ نے کس ملک سے, کہاں سے, کس طرح ویکسینیشن لے کے آنی ہے پورے اپنے پاکستان کے عوام کے لیے. آپ ویکسینیٹ کیجئے, آپ لوگوں کو وہ چیز مہیا کیجئے, وہ ایک ماحول مہیا کیجئے جس سے وہ لوگ جو ہیں سیکیور محسوس کریں. اب آپ کیسے کہتے ہیں لوگوں کو, آپ کیسے الزام دے سکتے ہیں, کیا کریں وہ. مطلب میں نے بہت پہلے یہ بات کی تھی, کسی نے مجھ سے پوچھا کہ یہ لوگ باہر کیوں نکلتے ہیں, تو میں نے یہ عرض کیا تھا غریب آدمی سوچتا ہے گھر میں رہ کے بھوک مار دے گی, باہر رہ کے بیماری مار دے گی, تو باہر رہ کے بچوں کو بچا لوں کم از کم. تو اس لیے میرے خیال میں اس کے لیے حکومت کو اپنی پوری یکسوئی کے ساتھ, پوری اپنی ایبیلٹی کے ساتھ, پوری اپنی طاقت کے ساتھ, جہاں سے بھی یہ معاملہ ان کا حل ہوتا ہے اس وقت حکومت کی نظر میں سب سے بڑی لیکن شیخ صاحب یہ بھی دیکھیں کہ یو این نے, ورلڈ اکنامک فورم نے, ان تمام بڑے دنیا کے پلیٹ فارمز نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی کورونا پہ حکمت عملی کی تعریف کی, اور انہوں نے کہا کہ جی اپنی مثال آپ پہ, بڑا زبردست سمارٹ لاک ڈاؤن اور سارے انیشیٹو تھا وزیر اعظم کا کورونا پہ. بس آپ بس اسی خیالی دنیا میں رہیے, جیے, مجھے کوئی اعتراض نہیں. اگر آپ خیالی دنیا میں رہنا چاہتے ہیں, اگر آپ صرف الفاظی دنیا میں رہنا چاہتے ہیں, تو مجھے کیا اعتراض ہے بھائی, آپ رہیں. آن گراؤنڈ جا کے دیکھیے نا, جا کے اب دیکھیے جا کے کیا حال کیا ہے.
اب یہ تو دیکھتے نہیں ہیں. اب اس کو اب مطلب ورلڈ بینک نے کہہ دیا ان کا اپنا ایک کوئی ایجنڈا ہوگا اور یونائٹڈ نیشن کا اپنا ایجنڈا ہوگا. اب دیکھیں نا جو انہوں نے کروانا ہے آپ کو 2-4 الفاظ کہہ کے آپ سے وہ کام کروا لیجیے. اسٹیٹ بینک دنیا میں کہیں کوئی اسٹیٹ بینک ایسا ہے جس کو آپ ڈی نیشنلائز کر رہے ہیں؟ یار کمال ہے. اچھا، ایک اندازے کے مطابق شیخ صاحب امریکہ اکیلے کے اندر کوئی 12 لاکھ کے قریب اموات ہو چکی ہیں اور پاکستان میں بھی 14,000 کے قریب اموات ہیں. تو آپ کے خیال سے یہ کیا کوئی ناکامی ہے، یہ کامیابی ہے؟ اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ اپنے آپ کو ان ممالک کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں جہاں پہ بڑے نازک لوگ رہتے ہیں. بھائی خدا کے لیے اس بات کو کیوں نہیں آپ سمجھتے؟ آپ کے لوگوں کا امیون سسٹم بہت سٹرونگ ہے. کتنے پرسنٹ مجھے اب چلیے آپ کو میں ایک سوال چھوڑے جاتا ہوں. آپ ذرا مجھے ڈیٹا اکٹھا کر کے دیکھ دیجئے گا کہ غربا میں کتنی اموات ہوئی ہیں اس بیماری کی وجہ سے. بھوک سے ہوئی ہو میں کہہ نہیں سکتا, بلڈ پریشر سے نہیں ہوئی ہوگی, ڈائبٹک نہیں ہوگا, ویسے اللہ کی طرف سے ان کی موت آئی ہو تو آئی ہو. اس بیماری سے بہت کم ایسے اس کلاس جو کلاس میجورٹی ہے اس ملک کی, وہاں پہ بھی یہ اموات ہوئی ہیں. اموات زیادہ تر وہیں پہ ہوئی ہیں جن کو بیچاروں کو شوگر ہے, جن کو بلڈ پریشر ہے, جن کو دل کا عرض ہے, جن کو جگر کا عرض ہے. یہ تو ان کے پاس چلا گیا یار. آپ پتہ نہیں, یا تو آپ, میں پھر وہی کہوں گا, آپ صرف خوابوں اور خیالوں کی دنیا میں رہتے ہیں. میں آپ سے میں یہ سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں آپ پہ, آپ ہی مجھے بتا دیں کتنے آپ کے ورکر ہیں, چلیے آپ کے میڈیا ہاؤس میں کتنے ورکر ہیں جن کو یہ بیماری ہوئی ہے, سوائے اس کے ایلیٹ کلاس کو, دیکھ لیجئے. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ شیخ روہیل موجود تھے, پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پروگرام میں وقت چاہتا ہے ایک بریک کا, بریک کی جانب پڑیں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہی ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ, پاکستان تحریک انصاف کی سینئر رہنما. پروگرام میں آج ہم گفتگو کر رہے ہیں جہاں پی ڈی ایم کے بارے میں کہ ان کا آپس کا اتحاد قائم رہے گا یا نہیں رہے گا, چونکہ اس اتحاد قائم رہنے کے بعد یہ طے کرنا باقی ہے کہ وہ ساری جماعتیں مل کے گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دیں گی, گھر بھیجیں گی, یا ان میں سے کچھ مائنس ہو جائیں گی. بہرحال ساتھ ہی ساتھ آج ہم یہ بھی گفتگو کر رہے ہیں گورنمنٹ کی پرفارمنس کے حوالے سے. گورنمنٹ کی اپنی جو ہمارے کیپٹن ہیں پرائم منسٹر عمران خان, کپتان کی جو ٹیم پلیسمنٹ, اس حوالے سے بھی آج پروگرام میں ہم بات کریں گے. عالیہ حمزہ صاحبہ, ویلکم ٹو دا شو. آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے حفیظ شیخ صاحب کو یقیناً رخصت کر دیا, ان کو گھر بھیج دیا. 3 سالوں کے اندر تیسری اپوائنٹمنٹ ہے جو وزیر خزانہ کی ہو رہی ہے. سیٹل کیوں نہیں ہو رہے معاملات؟ اس سے قبل ہم نے دیکھا بیانات ایسے آئے جس کے اندر تعریف کی گئی اور کہا گیا کہ جی اکانومی رائٹ ٹریک پہ ہے, انڈیکیٹرز بہت اچھے آ رہے ہیں, معاملات ٹھیک چل رہے ہیں. کچھ ہی روز قبل پرائم منسٹر نے بلکہ اس حوالے سے حفیظ شیخ سے ملاقات کی, اور اس ملاقات کیے جانے کے بعد انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا جس کے اندر انہوں نے سیٹسفیکشن کا اظہار کیا. آل آف سڈن ایسا کیا ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ ایک جو یہ کل سے چل رہا تھا, میں اس کو کلیئر کرنا چاہتی ہوں. آپ کو پتا ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک ڈیسیژن دیا تھا, اور اس ڈیسیژن کے لحاظ سے جو ایڈوائزرز تھے دے وانٹ بی ایبل ٹو کہ وہ کر سکے کسی کی جو یہ امپورٹنٹ ای سی سی ہو گیا, کیبنٹ کمیٹی تھی, ان کو چیئر نہیں کر سکتے تھے. اسی ساری چیز کو دیکھتے ہوئے حفیظ شیخ صاحب کو ہم نے ایز اے فیڈرل منسٹر 6 منتھس کا ایک ٹینیور ہوتا ہے آئین کے لحاظ سے, انہوں نے اس کا اوتھ اٹھا لیا. ان کا جو ٹینیور تھا وہ 9 جون کو ایز اے فیڈرل منسٹر آئین کی روح سے ختم ہو رہا تھا. سنس آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ آنے والا ہے, آئی ایم ایف کے ساتھ ساری نیگوسیشنز ابھی فائنل ہوئے ہیں, ورلڈ بینک کے ساتھ سارے قرضوں کی قسطیں وغیرہ نیگوشیٹ ہو کر ہمیں وہ مل رہا ہے, تو یہ ساری چیزیں ان پروسیس ہیں. سو وی نیڈ سم ون کہ وہ ان چیزوں کو, بیکاز ہم نے کوشش کی, ہم انہیں الیکٹ کرا سکتے ایز اے سینیٹر, وہ نہیں ہو سکا, تو ہمیں انہیں ساری چیزوں کو آپ آگے لے کر جانا تھا. تو لیکن عالیہ صاحبہ ان کو سیٹ آپ ایک سینیٹر کی کے پی کے سے سلیکٹ کروا سکتے تھے, یہ بھی رومر سے ہم نے اپنے پروگرام میں ڈسکس کیا. پی ٹی آئی کے رہنما سے بات ہوئی کہ ممکنات میں سے یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ کے پی کے سے کسی ایک کو اسٹیپ ڈاؤن کرایا جائے سینیٹر کو, اور وہاں پر میجورٹی آپ کی ووٹ ہے, وہاں پہ حفیظ شیخ صاحب کو نامنیٹ کرا دیا جائے, اور اس کے بعد وہ الیکٹ ہوں اور یہاں پر اس کو کنٹینیو کریں. اور جبکہ آپ نے 9 تاریخ کا جو ذکر کیا اس میں بھی کافی ماہ باقی ہیں. آل آف سڈن ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ کچھ دیر پہلے ان کی کیمپین بھی ہو رہی تھی اور اس حوالے سے بہت زبردست اسٹیٹمنٹس بھی آ رہی تھیں.
یہی تو میں آپ کو بتانے کی وہ کر رہی ہوں کہ ہم نے کوشش بالکل کی کہ ہم انہیں ایز اے سینیٹر، دیٹ واز اسلام آباد کی سیٹ تو آج تک آپ کو پتا ہے کہ بہت ہی سیف سیٹ تھی، اور اس سیٹ سے ہم نے ان کو الیکٹ کرانے کی کوشش کی، لیکن جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ ضمیروں کی منڈی لگی، جس طرح سے پیسوں کا منہ کھولا گیا صرف ایک اس سیٹ کے لیے، اور جس طرح سے یہ سارے کام کیے گئے وہ آپ کے سامنے جو ویڈیوز آئیں وہ انفارچونیٹ تھا. بٹ میرا یہ خیال ہے کہ ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ کنسسٹنسی آگے ہمیں چاہیے. اس لیے حماد اظہر صاحب جو 2 دفعہ بجٹ دے چکے تھے، جو فٹف کے اوپر کام کر رہے تھے، جو اکنامک ڈویژن کا حصہ تھے، جو آلریڈی فائنانس اور ریونیو میں ایز اے اسٹیٹ منسٹر رہ چکے تھے، ان کی پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے انہیں ایک ایڈیشنل چارج دیا گیا. ٹھیک ہے. اب یہ حماد اظہر صاحب کی پرفارمنس پہ تو ہم کوئی ڈاؤٹ نہیں کر رہے، وہ ینگ ہے، انرجیٹک ہے، یقیناً کمپیٹنٹ بھی ہوں گے. یہ بتائیے کہ حفیظ شیخ صاحب کو گھر بھیجے جانے کی ون لائن ریزن کیا ہے آپ کے نزدیک؟ پرفارمنس؟ میں آپ کو یہ بتایا ہے، ریزن صرف ایک سادہ سی ہے کہ ہی وانٹ کنٹینیو، وہ کنٹینیو نہیں کر سکتے تھے ایز اے فیڈرل منسٹر آفٹر 9th. لیکن اس میں عالیہ صاحبہ پروویژن موجود ہے نا قانون کے اندر، آپ ان کو پروونس سے کروا سکتے تھے الیکٹ اور وہ کنٹینیو کر سکتے تھے. میں یہی تو آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب ہم نے ان کو اسلام آباد سے سینیٹر، دیٹ واز دا موسٹ سیفسٹ سیٹ، بیکاز ہماری آپ کو پتہ ہے نیشنل اسمبلی کے اندر میجورٹی تھی. اگر یہ ساری ریگنگ نہ ہوتی، اگر یہ جس طرح کی حرکات کی گئی، جس طرح سے ان لوگوں نے پیسہ استعمال کیا، اگر یہ سارا نہ ہوتا تو اس وقت سینیٹر بھی ہوتے اور شاید ہی واز دا فیڈرل منسٹر. تو دیکھیں ای سی سی کمیٹی کو چیئرمین کرنا ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ دیٹس ناٹ سوٹیبل کہ آپ کے کوئی کہیں سے سینیٹر الیکٹ ہوئے ہیں، آپ اب ان کو کہیں کہ آپ اس کو اسٹیپ ڈاؤن کریں. میرا یہ خیال ہے کہ یہ اتنا کوئی فیئر ڈسیزن نہ ہوتا کسی بھی صورت میں. ایک جو کیا گیا ہم بالکل چاہتے تھے، ہم نے ان کی کیمپین کی اینڈ وی ریئلی وش ہم گڈ لک. ان کا کووڈ بھی پازیٹیو آیا ہے، پلس مطلب وہ ایک انہوں نے جو جن مشکل حالات میں معیشت کو سہارا دیا ہے، دس از ہائیلی اپریشیبل. اچھا یہ بتائیں کہ اب حماد اظہر صاحب سے آپ کی پارٹی کی لیڈرشپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ سنا پرائم منسٹر صاحب بڑے خوش ہیں حماد اظہر صاحب کو چارج ملنے پہ، ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ دیکھو حماد اظہر صاحب کا ایک پورٹ فولیو ہے. حماد اظہر صاحب ماشاء اللہ سے ان کا جو کام ہے وہ آلریڈی اس کو پروف بھی کر چکے ہیں. جس طرح سے میں نے بتایا کہ فٹس کے اندر انہوں نے جتنی بھی پاکستان سائڈ سے جو بھی پریزنٹیشن تھی وہ حماد اظہر صاحب بھی ان کو ہیڈ کر رہے تھے، پلس وہ 2 بجٹ آلریڈی بنانے میں، ان کو پریزنٹ کرنے میں ہی واز پارٹ آف دیٹ. ان کی جو اکانومی کے اوپر گرپ ہے وہ سب کو پتا ہے. یہ ساری چیزیں ہیں جن کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا. پلس ایز اے منسٹر انڈسٹری اینڈ پروڈکشن جو ان کی پرفارمنس ہے، ہمارے 15 میں سے 9 انڈسٹریز پرفارم کری ہیں. ہمارا LSM جو ہے وہ پازیٹیو ڈبل ڈیجٹ میں جا چکا ہے. یہ ساری چیزیں جن کو دیکھتے ہوئے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا، اور میرا یہ خیال ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ان کی امیدوں پر پورا اتریں گے. یہ بتائیں اب عوامی سوال ہے علی صاحبہ، مہنگائی کا جن جو ہے وہ جو بے قابو ہے ابھی تک، اس کو کنٹرول کر پائیں گے؟ اور اگر کر پائیں گے تو کب تک کر پائیں گے؟ کیونکہ 3 سال جیسا عرصہ تقریباً آپ کو پتہ آپ کو ہو چکا ہے، 2.5-1 سال ایسے ہی باقی رہ گئے ہیں. کوئی ڈیٹ دے سکتے ہیں، کچھ بتا سکتے ہیں کہ کب انڈیکیٹرز بہتر ہوں گے؟ میں یہی بالکل بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے لیے اس وقت جو مین جس چیز کو ہم اپنی حکومت کے لیے سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس پہ ڈیل کرنا ہے اور عوام کو ریلیف دینا ہے، وہ مہنگائی ہی ہے. اور ہماری جتنی بھی ایفرٹس ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی، ان کی اکانومی کی ٹیم کی، ہماری جتنی بھی ایفرٹس ہیں وہ اسی لیے ہے کہ ہم نے عوام کو ریلیف دینا ہے. جس طرح کی سبسڈی دی جا رہی ہے یوٹیلیٹی اسٹور کو، جس طرح سے 300 رمضان بازار قائم کیے جا رہے ہیں اور وہاں پر عوام کو سستی چیزیں اور ان کو ریلیف پہنچانے کے لیے ہر ایفرٹ کی جا رہی ہے، وہ سب اسی لیے ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام کو سفر نہ کرنا پڑے. جبکہ گلوبلی فوڈ اسٹف کی پرائسز اس وقت ہائیسٹ لیول پر چلی گئی. کووڈ کی وجہ سے ایکسپورٹ آف دیز فوڈ پروڈکشن لوگوں نے بہت سی کنٹریز ان کے پائل اپ کر رہی ہیں، ان کو بین لگا رہی ہیں، بٹ اسٹل وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ کہ ہم اس ساری چیز کے اوپر کام کریں اور عوام کو ریلیف کریں. اچھا علی صاحب یہ بتائیے گا اس حوالے سے کوئی آپ کے پاس انفارمیشن ہو، پرائم منسٹر صاحب نے IPPs کو پیمنٹ دینے سے فی الحال منع کر دیا، روک دیا، اور ایک خیال یہ کیا جا رہا ہے عبدالرزاق داؤد صاحب کی فیملی کی بھی کچھ وہاں پر کمپنیز انرولڈ ہیں جن کو یہ پیمنٹس جانی ہے. کوئی معاملات گڑبڑ ہیں رزاق داؤد صاحب کے ساتھ، منسٹری کے ساتھ، یا یہ صرف ایک مفروضہ ہے؟
دیکھیں جی مجھے نہ کوئی ایسی انسائڈ انفارمیشن ہے کہ منسٹر صاحب کا رزاق داؤد صاحب میں ان کے ساتھ آئی ایم پارلیمانی سیکرٹری ود ہم، اور مجھے بالکل آئیڈیا نہیں ہے کیونکہ یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے فیصلے ہیں اور وہ اس بات کو بہتر سمجھتے ہیں، لیکن ان کو لنک کرنا صرف آئی پی پیز کے ساتھ، دس از ناٹ کہ میں اس پر کومنٹ کرنا چاہوں. دیکھیں سب سے بڑی بات ہے پاور منسٹری نے جو ایک ڈیسیژن کیا تھا آئی پی پیز کے معاہدے میں ادائیگی کا، اس کو پرائم منسٹر نے دیکھا ہے اور اس لیے انہوں نے یہی کیا ہے کہ انہوں نے ساری یہ اسٹیپس اٹھائے ہیں اور وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ عوام کے پیسے کا جو ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے بالکل اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ اسحاق والا ایک دن کے اندر وداؤٹ انفارمنگ اینی ون کوئی بھی سمری کیے بغیر اور ساری چیزوں کو بائی پاس کر کے 500 ارب آئی پی پیز کے حوالے کر دیں. یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں، عوام کی پائی کی حفاظت کرتے ہیں اور ٹیکس پیئر کے پیسے کو ہم اپنا پیسہ سمجھتے ہیں، اسی لیے انہوں نے یہ ساری چیزیں روکی ہیں اور ان کو ریویو کیا جا رہا ہے. ہم نہیں چاہتے کہ عوام ایک دفعہ دوبارہ سفر کرے. دیکھیں اور جن کے آئی پی پیز ہیں آپ ایک بندے کو اس میں بلیم نہیں کر سکتے، اس میں اور بہت سے آئی پی پیز شامل ہیں اور ان سب کو دیکھا جائے گا. اور یہ کسی ایک بندے کے لیے نہ یہ فیصلہ کیا گیا تھا اور نہ ایک خاندان کو میرے خیال میں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے فیصلہ کیا گیا تھا. ان کے بزنسز پہلے سے ہیں اور ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ ہم کسی کو چاہے وہ حکومت کا حصہ، میں بار بار ایک ہی چیز کہتی ہوں، کسی کرپٹ انسان کو نہ کسی کو پرائم منسٹر عمران خان صاحب فیسیلیٹیٹ کریں گے اور نہ کسی کرپٹ انسان کو ہم چھوڑیں گے. ٹھیک ہے. اچھا آخری سوال میرا آپ سے، ابھی تو آپ نے ڈاکٹر فیض صاحب کا ذکر کیا اور بقول آپ کے ایک لیگل یا ٹیکنیکل ریزن اس کی وجہ سے ہی کوڈ ناٹ کنٹینیو. ندیم بابر صاحب جو بڑے قریب تھے اس سارے معاملے کے اندر اور بڑا رول انہوں نے پلے کیا، ان کو سائڈ پہ کی جانے کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے میری ایک بات سنیں، میرے خیال میں یہاں پر اسد عمر صاحب کی پریس کانفرنس کو بھی ریفر کروں گی اور اس کیس کے اندر انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم 90 دن کے اندر اس کی فردر انکوائری کر رہے ہیں اور اسی لیے ہم نے سیکرٹری جو ان کے سیکرٹری تھے اور ندیم بابر صاحب ان کو کہا تھا کہ آپ اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں. کیونکہ دیکھیں ہم تو وہ نواز شریف والی حکومت تو ہے نہیں کہ پاناما کا کیس عدالت میں چل رہا ہے اور ہم اسٹل یہ کہیں کہ وی ول ریمین ایز اے پرائم منسٹر. اگر کسی کے اگینسٹ کوئی تحقیقات چل رہی ہیں تو آئیڈیلی اس کو اسٹیپ ڈاؤن کر لینا چاہیے تھا. یہی پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کیا، انہوں نے ان کو کہا ہے اور تب کے لیے انہوں نے تابش گوہر صاحب کو ان کا چارج دے دیا بیکاز آپ کو پتہ ہے آئی پی پیز کے معاہدے ہو رہے ہیں، رینیویبل انرجیز کے پروجیکٹس ہیں، LNG کے معاہدے ہو رہے ہیں، تو ہم اس منسٹری کو خالی نہیں. بالکل ٹھیک ہے ایگزیکٹلی. لیکن ایک چھوٹا سا سوال، اگر یہ چیز جو انکوائری چل رہی ہے 90 ڈیز میں رپورٹ سبمٹ کرانی، اس میں بات ثابت ہو جاتی ہے کہ جو خریدا گیا آئی پی پیز کے ذریعے جو گیس لی گئی مہنگے ریٹس پہ خریدی گئی، جو اپوزیشن بھی کہتی ہے، اگر یہ ثابت ہو جاتی ہے، کوئی میل پریکٹس اس میں ثابت ہو جاتی ہے، تو بابر صاحب کو صرف لیٹ گو کر دیا جائے گا جس طرح ابھی ہو گئے ہیں یا ان کے خلاف کوئی ایکشن بھی ہوگا؟ لیکن میرے یہ خیال میں کہ شوگر اسکیم سب کے سامنے ہے اور سب یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے FIA اس وقت ایکٹیو ہے شوگر مافیا کے اگینسٹ اور اس میں کسی کو ارریسپیکٹیو آف اینی ون جس نے بھی عوام کو لوٹا ہے ان میں سے کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے. دیکھیں اٹس ناٹ اباؤٹ دا پرسنالٹی کہ میں کسی پرسنالٹی اسپیسیفک کوئی بھی بات کروں، میں صرف ایک چیز کہوں گی، پرائم منسٹر عمران خان صاحب کسی کرپٹ آدمی کو نہیں چھوڑیں گے. یہی ان کا ویژن ہے، چاہے وہ ہماری گورنمنٹ ہو یا ہماری گورنمنٹ سے باہر ہو. تو ساروں کو ڈرنا چاہیے. اگر وہ ہماری حکومت میں رہ کر کرپشن کرتے ہیں تب بھی انہیں ڈرنا چاہیے. نہ وہ بچیں گے نہ کوئی اور بچے گا. ٹھیک، بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ عالیہ حمزہ صاحبہ موجود تھی، پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، آپ سے انشاءاللہ کل ضرور ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.